नीलम नवाब, आप देख रहे हैं PK न्यूज। नाजरीन, सबसे पहले खबर शामिल करते हैं। डीसी कॉलोनी कुचरावाला से यूनिटी ग्रुप के एजाज में यूथ विंग डीसी कॉलोनी ने जोहराने का एहतमाम किया और शानदार इस्तकबाल किया। हमारे नुमाइंदा सरदार ताहिर महमूद वहां मौजूद हैं। आइए हम आपको वहां लेकर चलते हैं। मैं खास तौर पर सबसे पहले जिन नौजवानों ने इस कॉर्नर मीटिंग को, इस बेहतरीन गेट टुगेदर को डीसी कॉलोनी के इलेक्शन के सिलसिले में ऑर्गेनाइज किया है, उनको बहुत ज़्यादा दिल से मुबारक देता हूं। और ख़ास तौर पे जिस तरह से ताहा बड़ाच ने अभी कहा कि नौजवान अगर जिस चीज़ में पार्टिसिपेट करना शुरू कर दें दिल से, यूथ, और ये टीनेजर हैं और इस सोसाइटी के रहने वाले हैं, सोसाइटी का फ्यूचर है। हमें ड्यूटी साहब ने भी ज्वाइन किया है, उनकी आमद का भी हम बेहद मशकूर हैं। मैं अब दावत खिताब देना चाहूँगा जनाब शबीर मुगल साहब को, और आप देखेंगे लफ्ज़ कैसे उनके सामने जो है वो सरनगू होते हैं। जनाब शबीर मुगल साहब। यूथ, ये नौजवान जो आगे देखने वाले हैं, जो मुस्तकबिल का सरमाया है, ये अगर गलत राह पे हैं तो मुस्तकबिल, बेशक हाल अच्छा भी हो तो मुस्तकबिल तहरीक होता है। ताबनाक मुस्तकबिल के लिए यूथ का ठीक सिमत पे होना इंतहाई ज़रूरी है। मैं गर्दिश दौरा के कल को घुमा के 80 साल पीछे ले जाता हूँ, जब कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना पाकिस्तान की आज़ादी की तारीख की जंग लड़ रहे थे, तो जब उन्होंने यूथ से खिताब किया तो उन्होंने कहा कि अब कोई ताकत नहीं है कि ये अब हमारा ये मुल्क मार्ज वजूद में ना आए, चूँकि यूथ मेरे साथ खड़ी हो गई है। बुजुर्गों की तजर्बा, रहनुमाई वो कदम कदम पे ज़रूरी होती है, लेकिन जो मुस्तकबिल, जो यूथ के अंदर जो विजन और जो यूथ के अंदर ताकत, हिम्मत होती है, बुजुर्गों की रहनुमाई के साथ, वही है किसी भी चीज़ की फतह के लिए। जब पाकिस्तान बना तो उसमें भी इनका बड़ा किरदार था। आज मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ जो हमारे यूनिटी ग्रुप के अहदेदारान मेंबरान हैं कि आपकी फतह यकीनी हो गई है, कि यूथ आपके साथ हो गई है। और मैं अपने इन भाइयों से मुल्तबिस हूँ, और ये वो लोग हैं जिनके लिए ये कहा जाए तो बेजाना होगा कि हम खुद ही तराशते हैं मनाजल के संगो राह, हम वो नहीं हैं जिनको ज़माना बना गया। और मैं इनके लिए, मेरी ये दुआ है इन बच्चों के लिए कि तेरा खावर दरख्शां रहे, ता अबद फरोज़ा रहे, तेरी नीम सुबह आफिशां कभी शाम तक न पहुँचे, तेरी नीम सुबह आफिशां कभी शाम तक न पहुँचे। मैं यूनिटी ग्रुप के हवाले से, ये जो मौजूदा इलेक्शन के हवाले से इख्तिसार के साथ एक दो बात करना चाहता हूँ। जिस तरह आप देखते हैं कि मुख्तलिफ तबकात जो है ना वो हिस्सा ले रहे हैं इस मौजूदा इलेक्शन में। ये जो हमारा डीसी कॉलोनी का इलेक्शन है, ये एक तवज्जो का मरकज़ भी बना हुआ है पूरे गुजरांवाला में, बल्कि पंजाब के अंदर ना डीसी कॉलोनी का इलेक्शन। उसमें जो यूनिटी की क़ियादत है, इसमें नौजवान भी हैं, बुजुर्ग भी हैं, जो हमारे कायदीन हैं, ये डीसी कॉलोनी के मसाइल को अच्छे तरीके से जानते हैं। असल में ये जो एक भलाई है, यहाँ आपने सियासत क्या करनी है, खिदमत करनी है। इनके मसाइल से आगाही होना, फिर उनका हल निकालने का जो सलाहियत रखते हैं, ये यूनिटी की जो क़ियादत है, ये इस मसाइल से आगाह भी है और इसके हल निकालने की सलाहियत भी रखती है। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ यूथ हमारे साथ आई है और मैं इन्हें यकीन दिलाता हूँ। तो ये भी एक खुशी की चीज़ है कि जो यूथ है वो इसमें इंटरेस्ट ले रही है और इस तरह के प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कर रही है। इसमें एतजाज़ अहमद, अब्दुल्ला आमिर, अमार जफ़र, दाऊद, अहमद जदरान, अफाक, हारून, हुसनैन और बासिम जी मेरा बड़ा प्यारा सा भतीजा भी है। तो अब माशाल्लाह इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करने वाली टीम में भी आपको बहुत बहुत मुबारक पेश करता हूं कि आपने इतना शानदार प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया है। इसमें कोई दूसरी राय नहीं कि डीसी कॉलोनी का जो फ्यूचर है वो रोशन फ्यूचर है। आप लोगों की शक्ल में कल को आप लोगों ने इस जो आज हम काम करने के लिए निकले हैं, कल आप लोगों ने इस भागदौड़ को संभालना है। और इसमें कोई दो राह नहीं कि इंशाल्लाह डीसी कॉलोनी का आने वाला टाइम जो है वो बहुत बेहतरीन होगा। आप लोगों ने इस हेल्दी एक्टिविटी में हिस्सा लिया और हम लोगों को इनवाइट किया। जितना भी आपका हम जो है वो शुक्रिया अदा करें। छोटे भाई हैं आप लोग,
بہت اچھا لگ رہا ہے آپ کے درمیان میں آ کے, اور اس ہیلتھی ایکٹیویٹی کا حصہ بن کے آپ نے یہ ثابت کیا ہے کہ آپ لوگ جو ہیں سوسائٹی کے بہترین مستقبل کے لیے سوچتے ہیں, اپنی فیملیز کے لیے سوچتے ہیں, اپنے گھر کے لیے سوچتے ہیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے سامنے ہم ایک یونٹی گروپ جو تشکیل دیا ہے, ایک بہت ہی خوبصورت ہمارے بزرگوں نے, آپ سب کے بزرگوں نے, یہ جو سٹیج پہ بیٹھے ہوئے ہیں, انہوں نے اس کو تشکیل دیا ہے, اس کو سیٹل کیا ہے, اور انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے وعدہ ہے کہ ہم جتنا بھی سوسائٹی کے لیے اچھا کام ہوگا وہ آپ کے لیے کر کے دیں گے. اور انشاءاللہ تعالیٰ یونٹی گروپ جیتنے کے بعد فوراً جس طریقے سے ہم ڈیفرنٹ کمیٹیز وغیرہ تشکیل دیتے ہیں, تو انشاءاللہ تعالیٰ اس دفعہ یوتھ کمیٹی ہوگی, اس میں آپ تمام جو ہیں وہ میرے بھائی, اس کا میں اس کو لیڈ کروں گا, اور تمام بھائیوں کے ساتھ ہم ایک جو ہے وہ ہر بلاک میں سے لے کے اور ان کو ساتھ میٹنگز آرگنائز ہر مہینے کیا کریں گے. اور جتنے بھی یوتھ کے ایشوز ہیں, چاہے وہ آپ کی گیم کے ایشوز ہیں, چاہے وہ آپ کی جو ہے وہ لائبریری کا ایشو ہے, لائبریری کے اوپر بھی ہم نے سارا کام کیا. اور اس ٹینیور میں تھوڑا سا ہمیں ایکسپینس کا جو ہے وہ سامنا کرنا پڑا. آپ ابھی چھوٹے ہیں, بہت سے لوگ اس چیزوں کو سمجھتے ہوں گے, بہت سوں کو آئیڈیا نہیں ہوگا, لیکن ہمیں تھوڑا سا بجٹ ایشوز تھا, ہم نے لیکن وہ ایشو دور کر دیا ہے, اور الحمدللہ اب ہمیں اکاؤنٹ میں بجٹ کا ایشو نہیں رہا. تو آپ کے لیے لائبریری, آپ کا سٹیڈیم اپرووڈ ہونے جا رہا ہے. شبیر مغل صاحب ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں, انہوں نے وعدہ کیا ہوا ہے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا انڈور سٹیڈیم اپرووڈ ہونے جا رہا ہے, آپ کی لائبریری اپرووڈ ہونے جا رہی ہے. آپ کا یہ جو سٹیڈیم, یہ جو ہمارا کمرشل مرکز ہے 13 ایکڑ کا, اس کے اندر بھی بڑی اچھی ایکٹیویٹیز, کمرشل, ریزیڈینشل, کالج, ہاسپٹل کے ساتھ وہ 13 ایکڑ جگہ ہے, تو بڑی اچھی سی کوئی ایکٹیویٹی اس میں بھی رکھیں گے. ایک ہمارا پلان جو آپ کے کابل بلاک میں ہے, وہ ایک KFC یا کسی ہوٹل کے لیے ہے, اس کے اوپر ہمارا پورا زور ہے کہ ہم اپنی یوتھ کو ادھر ہی کوئی اچھا برانڈ, کوئی اچھی ڈائننگ ریسٹورنٹ ڈی سی کلونی میں نہیں ہے. تمام بھائیوں کی یہ ہماری کوشش ہے, یہ بھی ہمارا وعدہ ہوگا. اب الحمدللہ ہم اس سٹیج کے اوپر ہیں کہ ہمیں فنڈز ایشوز نہیں ہوں گے اگر ہم سمجھداری سے چلیں. لاسٹ ٹینیور میں تھے, اس لیے ہم نے وہ کام کیے لاسٹ ٹینیور میں جس سے ہمیں فنڈز جنریٹ ہوں, تاکہ وہ فنڈز آپ کے گھر, آپ کی سوسائٹی, آپ کی ہیلتھی ایکٹیویٹیز کے اندر لگیں. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس ٹینیور کا وعدہ ہے. باقی یہ جو کمیٹی تشکیل دی جائے گی, جس طریقے سے ہماری ڈیفرنٹ ہیلتھ جو ہے اس کے اندر ہماری کمیٹی ہوتی ہے, ایجوکیشن کے اندر ہم آپ سے ڈسکس کریں گے, ہیلتھ کے اندر ڈسکس کریں گے, سپورٹس کے اندر ڈسکس کریں گے. تو ایک یوتھ کمیٹی جو ہے وہ آپ کے لیے ہوگی, جس میں ماہانہ جب اس کی میٹنگ ہوگی, آپ کے ہر بلاک میں سے جو آپ لوگ بلاک کا نمائندہ دیں گے بھائی ہمارا, اس کے ساتھ ہم ڈسکس کر کے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے تمام مسئلے حل کریں گے. لاسٹ ٹینیور میں جو ڈی سی کالونی ہے, اتنا فنڈ سپورٹس میں کسی ٹائم پہ بھی نہیں لگا جتنا آپ کے جم کو اپ گریڈ کرنے میں نے زبردستی کروایا, چاہے ہمارا ہاتھ ٹائٹ تھا. وہ آپ کو بتائیں گے, سپورٹس میں نیازی صاحب نے بتایا بھی ہوگا, آپ کو ملتے رہتے ہیں. جتنا یہ ہم نے ہر سال جو ہے آپ کے ایونٹس کرواتے رہے ہیں, تو انشاءاللہ تعالیٰ آگے آپ کی مشاورت سے اس کو اور اچھے طریقے سے کریں گے. تھینک یو سو مچ. ان کا بنیادی کردار ہے, اور روزانہ یونٹی گروپ کے ساتھ جوک در جوک مل کے اسے مضبوط سے مضبوط تر کر رہے ہیں, اور انشاءاللہ ہمیں کامیابی قریب ہے انشاءاللہ. آج کی اس محفل میں ہمارے بڑے کافی چہرے اور ہماری یوتھ کے جوان, ہر ایک کا نام لینا مشکل ہے, لیکن آپ سب کے یونٹی گروپ کی طرف سے نہایت مشکور و ممنون ہیں کہ آپ نے اس محفل کو 4 چاند لگا دیے. تقریب کا ارینج کیا ہے, ان میں اعتزاز احمد چٹھا صاحب, عبداللہ عمر بڑائی صاحب, ابو بکر چٹھا صاحب, احمد جندران صاحب, حماد ظفر چیمہ صاحب,
हुसनैन चद्दर साहब, बासिम खालिद साहब, शेख हिजर अली साहब, शहबाब खालिद बड़ाई साहब, मैं इनका बहुत मशकूर हूँ कि उन्होंने इतने प्यार से और मोहब्बत से यूनिटी ग्रुप के साथ यकजहती का इजहार किया है। यूथ विंग ही अल्लाह ताला के फजल व करम से यूनिटी ग्रुप की जीत का सबब बनेगी। खिताब दूंगा सरप्लस यूनिटी ग्रुप जनाब कर्नल रिटायर्ड नसीमुल्लाह चीमा साहब को, वो आए और हमारे लिए मशले राह जैसे वो पहले हैं वैसे ही मजीद मशले राह बने और हमारी इस यूथ को आज कुछ ऐसी बातें भी जरूर कहें जो उनके आने वाले मुस्तकबिल के लिए उनको मुआवन साहब। मेरे दोस्तों, मेरे साथियों ने आपसे काफी वादे किए हैं। मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि हम इंशाअल्लाह ताला ये यूथ के लिए, स्पेशली यूथ के लिए बहुत कुछ करेंगे। और ये ग्राउंड स्पोर्ट्स और उसके अलावा मेरे एक ज़हन में एक बात है कि हमारे मुल्क में, हमारी सोसाइटी में, हमारे इस जगह पे कहीं पे भी नौजवानों की तालीम का बंदोबस्त होता है लेकिन उनकी तरबियत का बंदोबस्त नहीं होता। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला के फजल व करम से हम नौजवानों के लिए, यूथ के लिए हम एक तो ऐसा सेंटर बनाएंगे, एक ऐसी क्लब बनाएंगे जहाँ पे लोग अपने जो हमारे बच्चे हैं वो आके बैठें, गप लगाएं, पॉजिटिव एक्टिविटी करें, बजाय इसके कि चौकों में जाके बैठें और इधर उधर हमारा फिरें। हम लोग इंशाअल्लाह ताला आपके लिए एक अच्छा क्लब बनाएंगे, एक अच्छी जगह बनाएंगे जहाँ पे आप अपने लिए बैठ के कंफर्टेबल महसूस करें। दूसरा, मेरे ज़हन में ये बात है, मैं ऑलरेडी ये काम कर रहा हूँ कि मैं यूथ को जो लोग हैं मेरे पास आते हैं उनकी काउंसलिंग करता हूँ। एक बच्चा जब मैट्रिक, FA या FSC करता है उसको आगे नॉर्मली नहीं पता होता कि भी मैंने क्या करना है और कैसे करना है, तो हम लोग ऑलरेडी इसमें हिस्सा डाल रहे हैं। लोग आते हैं, हम उनको उसकी तरबियत करते हैं, उसको उसके फ्यूचर के कैरियर के मुताबिक उसको ब्रीफ करते हैं और उसको कोशिश करते हैं कि वो अपने एग्जैक्ट फील्ड में जहाँ पे वो फिट हो सकता है वहाँ पे वो फिट हो। और अल्लाह के शुक्र से मैं आज बड़े फख्र से कह सकता हूँ मैं एक अरसा से ये काम कर रहा हूँ और ये इंशाल्लाह और बहुत से लोग कामयाब हैं और अब तो इंशाल्लाह ताला ये पूरी टीम हमारे पास मौजूद है और ये पढ़े लिखे लोग हैं, ज़ौक़ लोग हैं और इनकी विजन वाले लोग हैं। हम इंशाअल्लाह ताला आपसे वादा करते हैं और इसके में आपके लिए हम काफ़ी कुछ करेंगे। सोसाइटी में जो बच्चा अच्छा पढ़ने वाला हो उसे मौका दिया जाए, बाकी बच्चों को इकट्ठा करके भाई आप इनको लेक्चर डिलीवर करें, हाउ टू स्टडी, हाउ टू मैनेज योर वर्क, हाउ टू मैनेज योर टाइम। तो ये सारी चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं। ऑनेस्टली स्पीकिंग हमें कोई गाइडेंस नहीं थी, हमें कोई बताने वाला नहीं था, तो हसरत रहती है कि काश हमें बताया जाए। जैसे आतिफ चीमा साहब कह रहे हैं कि हम आपको एक अंडरग्राउंड जिम बना के देंगे जिसमें आप तमाम स्पोर्ट्स एक्टिविटी करेंगे, इसमें लाइब्रेरी होगी, लाइब्रेरी को आप इंटरनेट के साथ। यूनिटी ग्रुप के नामजद उम्मीदवार बराए जनरल सेक्रेटरी और साबका जो रजीम थी 20 जनवरी तक, उसमें भी वो जनरल सेक्रेटरी के फ़राइज़ अंजाम देते रहे। मोहतरम आतिफ इफ्तिखार चीमा साहब मौजूद हैं। सर, आज आप यूथ को प्रेजेंट करते हैं और आज यूथ ने आपके एजाज़ में एक ज़ोहराने का अहतमाम किया और वो भी DC कॉलोनी के यूथ और लोगों की अवेयरनेस देखें और इस हवाले से आपके यूथ के हवाले से बड़े इक़दाम उठाने का ऐलान किया। आज ये शाम जो है अपने भाइयों के साथ गुजारी है और बड़ी हेल्दी एक्टिविटी है पॉलिटिक्स के अंदर और पॉजिटिव तरीके से बच्चों को और यंग जनरेशन को इसका हिस्सा लेना चाहिए। अपने लिए, अपनी फैमिली के लिए, अपने बेहतरीन मुस्तकबिल के लिए आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। तो बहुत मज़ा आया। आई थिंक ये वन ऑफ द बेस्ट इवेंट है हमारे जो है वो इलेक्शन कैंपेन में, क्योंकि इसमें हमारे छोटे भाइयों ने
ساتھ دیا ہے اور ہم پہ اعتماد کیا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ جب نیکسٹ انشاءاللہ اگر ہم کامیاب ہو کے آتے ہیں تو میں ہر منتھ جو میں نے کہا ہے کہ میں ایک سب کمیٹی آرگنائز کروں گا جس میں صرف یوتھ ہوگی, اور یوتھ اپنی یہ نہیں فیل کرے گی کہ جی ہم اپنے کسی بزرگ کو بڑے کو بھیجیں گے تو سوسائٹی میں ہماری بات سنی جائے گی. ان کی ڈائریکٹ میرے ساتھ جو ہے وہ میٹنگز رہا کریں گی, ہر منتھ رہا کریں گی, جس کے اندر ہم بیٹھ کے کسی اچھی جگہ کے اوپر سوسائٹی کے اندر یوتھ کے لیے جو کچھ بھی ہم کر سکتے ہیں ان سے آئیڈیاز لے کے ان کے لیے وہ کریں گے, چاہے وہ چھوٹے سے چھوٹا کام ہو چاہے وہ بڑے سے بڑا ہو. چیمہ صاحب, آپ پہ آخری دنوں کے اندر بے شمار الزامات لگے ہیں, آپ کے اوپر مختلف اداروں میں درخواست بازی بھی ہوئی ہے, اس کے باوجود آپ اپنی جگہ پر کھڑے ہیں اور جدوجہد میں جاری ہیں, اس کے پیچھے کیا وجہ ہے؟ جی, جب بھی کبھی بات ہو ضمیر کے سودے کی, جب بھی کبھی بات ہو ضمیر کے سودے کی, ڈٹ جاؤ تم حسین کے انکار کی طرح. تو یہ جو لوگ ہیں نا جو بے جائے الزام لگاتے ہیں, جب ان کے پاس کچھ نہیں نا بچتا تو وہ کہتے ہیں الزام تراشی کر دو, کردار کشی کر دو. اللہ کا اتنا کرم ہے, اللہ کا اتنا شکر ہے, اللہ کی اتنی رحمتیں ہیں کہ ہم نے تو حقدار کو حق دیا ہے. یہ جو کہتے ہیں کہ آپ کو یہ انکوائریاں بھگتنی پڑیں گی, یہ کرنا پڑے گا, وہ کرنا پڑے گا, کیوں بھائی؟ کیونکہ اب یہ کام کر رہے ہیں تو وہ جو کام جس کا میں عہد کر کے آیا ہوں, کیا وہ کام میں نے نہیں کرنا؟ ہر کام کو کرنے کے لیے آپ کو حوصلہ چاہیے. اگر 20-20 سال اور 30-30 سال پرانے کاموں کو اللہ نے میرے ہاتھ سے لکھا تھا ہونا, جو میرے وعدوں میں تھا وہ پایہ تکمیل پہ پہنچے ہیں. وہ میری جو ہے لاسٹ جب میں نے الیکشن کمپین کی تھی ان وعدوں میں وہ کام ہے. تو اگر وہ کام سے ڈر جاؤں گا کہ میں نے وہ کام نہیں کرنے, یہ تو بہت بڑے بڑے میرے بھائی ہیں, بہت کاروباری, بہت چیزیں, تو یہ ایسا نہیں ہوگا. جو میرٹ ہے, جو رائٹ ہے, جو چیزیں ہیں وہ کروں گا. پھر جب وہ ہو گئیں, اللہ کی مدد آئی, وہ کام ہو گئے, تو انہوں نے پہلے تو ان کو روکنے کی کوشش کی, پہلے سٹیز کی کوشش کی. میرے خیال میں نے اپنے ایکسپیرینس یہ جو 3 سال ہے اس میں کوئی 20 سے 25 سٹے میرے ختم ہوئے ہیں, 20 سے 25 فیصلے میرے حق میں آئے ہیں. ایک پلاٹ کا کیس لگ جائے تو پوری عمر گزر جاتی ہے. تو میرے تو اللہ کا اتنا کرم ہوا کہ سوسائٹیز کے سارے درینہ مسئلے حل ہو گئے. تو پھر جو الزام لگاتے ہیں, ممبران بھی مختلف چینلوں پہ اخبار میں بیان بازی کرتے ہیں کہ 80 فائلیں انہوں نے جعلی اسٹنسر 3 کی بیچی ہیں اس انتظامیہ نے, اس طرح کے بے شمار الزامات ہیں. دیکھیں جو ہے نا الزامات لگا کے وہ سوچتے تھے کہ ہم اپنا کچھ بینیفٹ کر لیں گے, ہم عاطف کی کمپین کو روک لیں گے, تو وہ تو اب آپ کے سامنے ہے. جو مجھے محبت مل رہی ہے, جو ہمارے یونٹی گروپ پہلے دن اکیلا نکلا تھا, سردار صاحب آپ آئے تھے, ٹھیک ہے, آپ آئے تھے, یونٹی گروپ بنایا, آپ آئے تھے, تو اللہ کا شکر ہے جو حق اور سچ کی فتح ہوتی ہے وہ نظر آتی ہے. کسی کے بولنے سے, جو آپ کے اگینسٹ ہوتے ہیں ان کے بولنے سے کچھ نہیں ہوتا, حق اور سچ کی فتح ہوتی ہے. اور میرے تو جتنے لوگوں نے یہ گروپس میں اور آگے پیچھے الزامات لگائے تو میں نے تو مسکرا کے جواب دیا, کوئی بات نہیں, آپ کا حق ہے, آپ جو مرضی کہہ سکتے ہیں. باقی سوالات میں انشاءاللہ سولو انٹرویو آپ کا اوکے جی, تھینک یو, بہت شکریہ. تھینک یو. جی, میرے ساتھ ڈی سی کالونی کے رہائشی نوجوان موجود ہیں جنہوں نے آج یہ بزم سجائی ہے, اور ڈی سی کالونی یونٹی گروپ کے ممبران جو عہدیداران ہیں ان کے اعزاز میں ایک ظہرانے کا اہتمام کیا. جی, آپ نے آج یہ جو تقریب سجائی ہے تو اس کے پیچھے یونٹی گروپ پہ آپ نے اعتماد کا جو اظہار کیا, اس کے پیچھے کیا وجہ ہے؟ کیونکہ یونٹی گروپ نے جو کام اقدامات ڈی سی کالونی کے لیے اٹھائے ہیں اور اس سے پہلے کسی گروپ نے ایسا نہیں کیا, جو کہ رانا محمد حسین والے جو مسائل تھے درینہ, جو پچھلے 18-20 برس سے وہ حل نہیں تھے ہو رہے کسی سے, تو وہ عاطف چیمہ صاحب نے آ کے حل کیے ہیں. اور امید کرتے ہیں انشاءاللہ امتیاز سائی صاحب بھی آ رہے ہیں ان کے ساتھ, تو وہ بھی اچھا کام کریں گے. اچھا ان کا منشور ہے, اور ادھر ہمیں
क्लब की ज़रूरत है और यूथ के लिए, और हम सारे यूथ मिल के इनके साथ जितने भी मेरे भाई हैं, एतजाज चट्ठा साहब हैं, अब्दुल्ला आमिर वड़ैच साहब हैं, तो इन सब की काविशों और मेहनतों के साथ हम इनका साथ देंगे और भरपूर तरीके के साथ जितनी यूथ होगी वो हम इनके साथ इकट्ठा करेंगे, तावन करेंगे इंशाल्लाह। आप क्या कहेंगे? आज की बज़म को हमने इस तरह डेकोरेट किया, सजाया, सबको वेलकम किया है। वो सिर्फ उसकी वजह पीछे यही है कि साबका इलेक्शन में भी हमने इनकी कारकर्दगी देखी, उससे हम मुतासर हुए। अभी भी इसीलिए इनको हम कर रहे हैं कि ताकि वो इधर आएँ, हमारे पास हमारे मसाइल को सुने, कुछ उनका हल निकालें। बस इसीलिए हमने ये तकरीब का इंतज़ाम किया है। हमने देखा स्पीच में उन्होंने यूथ के हवाले से लाइब्रेरी का, स्पोर्ट्स ग्राउंड का, मुख्तलिफ एक महाना मीटिंग का एक फोरम बनाने का ऐलान पिछले दिनों में एक तकरीब हुई थी इसी तरह की छोटी सी, उनमें भी यूनिटी ग्रुप में आमिर साहब हैं, उन्होंने कहा था कि उन्होंने ऐलान किया था बाकायदा कि हम अपने जो भी काम है पेंडिंग पड़े हुए हैं, जो शिकायतें हम सबको दूर करेंगे। इस इलेक्शन के आप हमें जिताएं, हम आपके सारे काम जो भी आपकी मुश्किलात उनको दूर कर देंगे। हाँ जी, इसलिए यूथ डीसी कॉलोनी जी डीसी कॉलोनी की सारी यूथ उनके साथ है और हम उनके साथ हैं, सब उनके साथ हैं इंशाल्लाह। बहुत शुक्रिया।